بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اردو کی چوتھی کتاب میں آج ایک نیا سبق شروع ہو رہا ہے، تو چلیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں۔ یہ تھیلی دار جانور، تھیلی دار جانور، تھیلی دار جانور، اس قسم کے جانور ہمارے ملک میں بالکل نہیں ہوتے۔ اس قسم کے جانور ہمارے ملک میں بالکل نہیں ہوتے۔ مشرقی سمندروں کے ٹاپوؤں میں کثرت سے ہوتے ہیں۔ مشرقی سمندروں کے ٹاپوؤں میں کثرت سے ہوتے ہیں۔ مشرقی یعنی جدھر سے سورج نکلتا ہے تو ادھر کے جو سمندر ہے اس کا ٹاپو تو سمجھتے ہیں، جزیرہ کہتے ہیں، سمندر کے بیچ میں جو سوکھا حصہ ہوتا ہے اسے ٹاپو کہتے ہیں۔ سمندروں کے ٹاپوؤں میں کثرت مطلب بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ ان کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ مادہ کے پیٹ پر چمڑے کی بنی ہوئی تھیلی لگی ہوتی ہے۔ ان کی وجہ تسمیہ مطلب یعنی اس جانور کو تھیلی دار کیوں کہتے ہیں، تو نام رکھنے کی وجہ تسمیہ کا مطلب نام رکھنے کی وجہ۔ ان کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ مادہ کے پیٹ پر، جو مادہ ہوتا ہے، مادہ کے پیٹ پر چمڑے کی بنی ہوئی تھیلی لگی ہوتی ہے، چونکہ ان کے بچے پیدا ہوتے وقت ذرا ذرا سے اور مریل ہوتے ہیں، یعنی چھوٹے چھوٹے اور بالکل مریل ٹائپ کے ہوتے ہیں۔ اس لیے مادہ انہیں تھیلی میں رکھ لیتی ہے، وہیں تھن ہوتے ہیں۔ بچے دودھ پی کر اس میں مزے سے رہتے ہیں اور سر باہر نکال کر دنیا کا تماشا بھی دیکھا کرتے ہیں۔ بڑے ہو جاتے ہیں تو چلنے پھرنے لگتے ہیں، مگر پھر بھی عرصے تک یہ حال رہتا ہے کہ ذرا سا بھی خطرہ معلوم ہوا اور جھٹ تھیلی میں آ گھسے۔ ماں بیچاری مامتا کی ماری انہیں لے کر بھاگتی ہے۔ مامتا کی ماری مطلب ماں کی جو ممتا ہوتی ہے، محبت ہوتی ہے، تو مامتا کی ماری انہیں لے کر بھاگتی ہے اور حتی الوسع گزند پہنچنے نہیں دیتی۔ اور حتی الوسع مطلب جہاں تک ہو سکتا ہے، گزند مطلب نقصان، پہنچنے نہیں دیتی، اور حتی الوسع گزند پہنچنے نہیں دیتی۔ گو اس قسم کے بہو تیرے جانور ہیں، مگر یہاں صرف کنگرو کا ذکر کیا جاتا ہے، جس کا قد مختلف ہوتا ہے، قد یعنی جسم، یعنی الگ الگ سائز کا ہوتا ہے، جس کا قد مختلف ہوتا ہے۔ جو قد آور ہے
बकरी के करीब करीब होते हैं। जो कद आवर हैं, मतलब जो जिस्म वाले, ज़्यादा बड़े जिस्म वाले हैं, जो कद आवर हैं बकरी के करीब करीब होते हैं। सीधे खड़े हों तो आदमी के हम कद नज़र आते हैं। सीधे खड़े हों तो आदमी के हम कद नज़र आते हैं। आदमी के हम कद यानी आदमी के कद के बराबर, आदमी के हम कद नज़र आते हैं। उनकी शक्ल गौ दुम होती है। उनकी शक्ल गौ दुम होती है। गौ दुम मतलब यानी एक तरफ से पतली और एक तरफ से मोटी होती है उसकी शक्ल। उनकी शक्ल गौ दुम होती है। हिरन का सा प्यारा प्यारा चेहरा, छोटे हाथ। हिरन का सा प्यारा प्यारा चेहरा, छोटे हाथ, टांगें और पाँव इस कदर मजबूत। टांगें और पाँव इस कदर मजबूत के देखकर ताज्जुब होता है। इस कदर मजबूत के देखकर ताज्जुब होता है। चौड़ी और लंबी मजबूत दुम है। चौड़ी और लंबी मजबूत दुम है जो पाँव का काम देती है। जो पाँव का काम देती है। चार पाँव के बल चलता है। चार पाँव के बल चलता है तो लुढ़कता फुढ़कता बेढंगा मालूम होता है। तो लुढ़कता फुढ़कता मतलब लुढ़कता पुढ़कता यानी गिरता पड़ता। तो लुढ़कता पुढ़कता बेढंगा मालूम होता है। मगर दुश्मन ताक़ुब में हो। मगर दुश्मन ताक़ुब में हो। ताक़ुब मतलब पीछा, पीछे हो, पीछा कर रहा हो। मगर दुश्मन ताक़ुब में हो तो अजीब तरह की बड़ी बड़ी कुलाचें, तो अजीब तरह की बड़ी बड़ी कुलाचें पिछले पाँव और दुम की बदौलत मारता चला जाता है। तो अजीब तरह की बड़ी बड़ी कुलाचें, कुलाचें मतलब छलांग, कुलाचें पिछले पाँव और दुम की बदौलत, दुम की बदौलत मतलब दुम की बदौलत मारता चला जाता है। एक कुलाच 6-6, 7-7 कदम की होती है। एक कुलाच छलांग 6-6, 7-7 कदम की होती है और 18 मील से इधर दम नहीं लेता। और 18 मील से इधर दम नहीं लेता, यानी जब कुलाचे मारता रहता है तो कम से कम 18 मील तक दूर चला जाता है, तभी रुकता है। उसका मादा बुज़दिल होती है। उसका मादा बुज़दिल होती है। बुज़दिल यानी डरपोक होती है। मगर नर बड़ा बहादुर है। मगर नर बड़ा बहादुर है। जब उसका शिकार करते हैं तो ये अव्वल तो भाग जाता है, लेकिन थक जाए तो अक्सर पानी में जा खड़ा हो जाता है। लेकिन थक जाए तो अक्सर पानी में जा खड़ा हो जाता है। कुत्ते उसके ताक़ुब में पास आते हैं। कुत्ते उसके ताक़ुब में यानी उसका पीछा करते करते पास आते हैं तो दोनों हाथ उठाकर उन पर गिरता है। तो दोनों हाथ उठाकर उन पर गिरता है और इतनी देर तक पानी में दबाए रखता है। और इतनी देर तक पानी में दबाए रखता है कि कुत्ता दम घुटकर मर जाता है। दम घुटकर यानी सांस ना लेने की वजह से मर जाता है। दम घुटकर मर जाता है। अगर पानी में ना पहुंच सके तो किसी दरख्त से पीठ लगाकर खड़ा हो जाता है।
اگر پانی میں نہ پہنچ سکے تو کسی درخت سے پیٹھ لگا کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ کتا پاس آتا ہے تو اسے ہاتھوں سے پکڑ کر مضبوط پاؤں سے لٹاتا ہے۔ کتا پاس آتا ہے تو اسے ہاتھوں سے پکڑ کر مضبوط پاؤں سے لٹاتا ہے اور اکثر ایک ہی وار میں اس کا کام تمام کر دیتا ہے۔